सुबह का सूरज आसमान के निचले हिस्से से ज़रा ऊपर को झांकता अपनी सुनहरी रोशनी हर सू बखेर रहा था। फजर को बासी हुए चंद सातें ही बीती थीं जब निगार बेगम सफ़ेद हवेली में दाखिल हुई। बीजान नाश्ते से फारिग होकर लाउंज की जानिब बढ़ रही थी जब निगार बेगम पर निगाह पड़ते ही ठिठक कर रुकीं और फिर बेख्तियार आगे को आईं। अरे भाभी, इतनी सुबह सुबह, सब खैरियत तो है? उन्हें इस तरह सुबह की पहली किरण के साथ हवेली में देखकर बीजान ज़रा हैरान हुई थी, मगर निगार ने कोई भी परवाह किए बगैर आगे बढ़कर उन्हें गले लगाया और फिर सोफे पर पुरतकल्लुफ़ से अंदाज में बैठ गई। बीजान भी उनके साथ ही बैठी थी। कुछ नहीं, काफ़ी दिनों से सोच रही थी तुम्हारी तरफ चक्कर लगाने का। बस आज नाश्ते के बाद फारिग थी और हाशिम निकल रहा था डेरे के लिए। मैंने कहा कि मुझे छोड़ दे ज़मानी के यहाँ, और फिर आ गई। सर पर डले जामनी रंग के रेशमी दुपट्टे को उन्होंने माथे तक बराबर करते हुए यहाँ वहाँ देखा। अमल कहाँ है? कॉलेज चली गई क्या? अरे नहीं भाभी, तैयार हो रही है कमरे में, अपने पर्चे हो रहे हैं ना उसके। बीजान अब ज़रा ढीली होकर सोफे की पुश्त से टिक कर बैठी और रुख निगार बेगम की जानिब मोड़ा। उनकी बात सुनकर निगार बेगम ने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया। हाँ, बताया था मुझे अर्जुमन ने, नाजिया के भी पर्चे हो रहे हैं ना। अपनी अमल और नाजिया एक ही जमात में है नहीं? गुडमुड होती मालूमात के साथ उन्होंने बीजान से पूछा तो बीजान ने सर को खम दिया। जी भाभी, खैर से हम उम्र जो हैं हमारी बच्चियाँ, बस अल्लाह नसीब अच्छे करे इन सब के, लंबी उम्र दे, सुख वाली ज़िंदगी दे। आप बताएं, दोनों बेटियां ठीक हैं आपकी? और हाशिम? रब दा शुक्र है ज़मानी, सब ठीक चल रहा है। उसी पल अमल जीनों से उतरती हुई नजर आई। सफ़ेद बेदाग से यूनिफॉर्म पर बड़ी सी स्याह चादर लिए वो नीचे उतर रही थी। चुटिया में गुंधे बाल चादर से ढककर कंधों पर पड़ी थी और चेहरा सुबह की पाकीज़गी में यूं धमक रहा था गोया धुला हुआ चांद हो। वो धुली हुई शफाफ चांदनी लगती थी। निगार बेगम को देखते वो मुस्कुरा कर उनके करीब आई, फिर हाथ में पकड़ी फाइल्स वगैरह दरमियाने टेबल पर धरी और उनसे गले मिली, सर पर प्यार लिया। मगर उसे निगार बेगम के रवैये में कुछ अजीब सी चुभन महसूस हुई थी जो उसके लिए नई बात थी। अस्सलामुअलैकुम, कैसी हैं ताई जी आप? नरमी से सवाल किया गया जैसे वो हमेशा करती थी, मगर निगार बेगम ने उस पर कोई ख़ास तवज्जो ना दी। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ। अलबत्ता सलाम का जवाब देते उन्होंने उसके सर से पाँव तक उसे गहरी नज़रों से देखा जो उसे अजीब सा लगा। वो अनकम्फर्टेबल सी हुई थी। पर्चे कब तक ख़त्म होंगे तेरे? जी, आज दूसरा पेपर है ताई जी, अगले हफ्ते तक ख़त्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। आप दुआ कीजिएगा मेरे लिए। उसके मुस्कुरा के कहने पर वो भी मुस्कुराई थी, मगर न जाने क्यों उसे वो पहले वाली गर्म जोशी मफकूद महसूस हुई। निगार का रवैया उसे गैर आराम दे कर रहा था। जल्दी जल्दी ख़त्म कर पर्चे। फिर माँ का हाथ बटा। कैसे इतने झमेले समेटेगी शादी के, अकेले अकेले वो? और तू ज़मानी, लड़की को ज़रा घरदारी सिखा, कोई काम काज सिखा। अब मेरी बेटियां हैं, मजाल है जो मैं बावर्ची खाने में कदम भी रख दूं। खुद करती हैं और ख़ुद संभालती हैं, और इससे तो उम्र से इतनी बड़ी भी नहीं है। उनके नखुवत से कहने पर ज़मानी मुस्कुराई। उन्हें निगार के इस रवैये की आदत थी। बिला वजह तंज और जताने से वो बाज नहीं आती थी, मगर अमल के लिए इस तरह से बात करना उनके लिए भी नया था। ख़ानदानी सियासतों में वो कभी बच्चियों को नहीं घसीटा करती थी, मगर आज तो उनकी जौन ही अलग थी। अभी तो पढ़ रही है भाभी, कितना पढ़ाना है तुझे इसे? उन्होंने ज़मानी की बात काटी थी। भला लड़कियों ने अगले घर जाकर पढ़ाई का क्या करना है? अगर पकाना नहीं आता तो कुछ नहीं आता लड़की को, सिफर हो जाती है ज़माने में वो। और तू भी अमल। उन्होंने उसी चुपते हुए तासुरात से उसको देखा तो उसका दिल जो वली की गैर मौजूदगी पर वैसे ही अजीब सा हो रहा था, उनके ऐसे अंदाज से मज़ीद कुरलाने लगा। सारे फजूल काम छोड़ और घरदारी सीख। तेरे साथ ये फजूल काम दूसरे घर नहीं जाएंगे, ये इज्जत घरदारी ही जाएगी तेरे साथ। सुबह का पाकीज़ा सा उजलापन निगार की बातों की वजह से फीका पड़ने लगा था। अमल से उनके सामने खड़ा होना भी मुश्किल हुआ। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ऐसी बातों पर क्या जवाब दे उन्हें। जी भाभी, मैं इसे सिखाऊंगी, सब सिखाऊंगी। बच्चियां वाकई अगर घरदारी नहीं जानती तो फिर कोई फ़ायदा नहीं उनके किसी भी किस्म की तालीम का। बीजान ने उसका फीका पड़ता चेहरा देखकर जल्दी से बात संभाली तो अमल से उनके सामने रुकना मुश्किल हो गया। उसने जल्दी से सलाम किया और अपनी फाइल्स टेबल से उठाती बाहर की जानिब बढ़ी। उसका दिल सुबह सुबह ही अजीब सा हो रहा था।
शाहनवाज ऑफिस के काम निपटाता साथ साथ टेबल पर पड़ी चाय के घूंट भी भर रहा था। वली के ना होते सारे काम उसके कांधों पर आन पड़े थे। वो जल्दी जल्दी काम समेटने लगा। उसने वली को 2-3 बार फ़ोन करने की कोशिश की थी, मगर उसका फ़ोन हर बार की तरह बंद आ रहा था। बंद हुए फ़ोन की वजह से उसकी लोकेशन भी वो चेक नहीं कर पा रहा था। सो चंद पल परेशान होने के बाद अब वो पुरसकून सा बैठा काम में मशगूल था। दफतन उसके ऑफिस का दरवाज़ा खुला और मोहसिन अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में बहुत सी पुरानी फाइल्स थीं और कुछ बड़े चौकोर से खाकी लिफाफे भी। उसने फाइल्स उसकी टेबल पर धम से रखी तो शाहनवाज ने खलल पड़ने पर उसे नागवारी से सर उठा कर देखा। वो चेहरे पर अच्छा सोरी वाली मुस्कुराहट लिए सामने रखी कुर्सी खींच बैठा और कुर्सी भी उतनी ही आवाज़ के साथ खींची कि शाहनवाज के माथे पर बल पड़े। कोई भी उल्टी सीधी हाँकने से पहले चले जाओ यहाँ से, उसने झुके सर के साथ कहा। तो वो जो बात करने के लिए लब खोलने लगा था, खफगी से उसे देखा। सर, मुझे आपसे एक बात पूछनी थी, मैं बिज़ी हूँ, मसरूफ़ सा जवाब आया। मगर मोहसिन मायूस नहीं हुआ था। आगे बढ़कर एक फ़ाइल खोलकर उस पर सरसरी सी निगाह डालते वो बोला, वली सर, सरदार बाबा के सगे बेटे हैं। जितने मज़े से उसने ये बात पूछी थी, उससे कहीं ज़्यादा तेज़ी से शाहनवाज ने सर उठाया। उसने उसके यूं सर उठाने पर उसे चौंक कर देखा। क्या नहीं है? उसने पूछा। शाहनवाज ने फाइल बंद करके सामने टेबल पर पटकी। फजूल सवालात करने की यहाँ किसी को इजाज़त नहीं है मोहसिन, और तुम भी इस बारे में जान लो कि वली सर को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं। क्या नहीं पसंद उन्हें? उसके चेहरे पर अब ना समझ सा तासुर था। शाहनवाज ने उसे सख्त नज़रों से देखा। वो अपने मुतालिक बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। ना उन्हें ये पसंद है कि कोई उनके माजी को खो दे। सो अपनी ज़ुबान बंद रखो और सिर्फ काम पर तवज्जो दो, नहीं तो इस नौकरी से भी हाथ धो बैठोगे। शाह सर, आप मुझसे वाकिफ़ हैं। अगर एक दफ़ा कोई चीज़ मेरी दिलचस्पी का मरकज़ बन जाए तो फिर उससे निगाहें हटाना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। आप नहीं बताएंगे तो कोई मसला नहीं, मैं खुद सब खोद लूँगा, वो भी जो वली सर खुद भी नहीं जानते होंगे। वो मासूम और लाउबाली ज़रूर था, मगर शाहनवाज ये भी जानता था कि उसके अंदर फिक्स हुए मैकेनिज़्म बहुत शातिर और बहुत बारीक बीन थे। वो उसे नहीं बताता तो उसे सब जानने में एक दिन से भी कम का अरसा लगना था। उसने गहरा सांस लेकर उसे देखा। वो ले पालक हैं। वालदैन कौन थे उनके? उसकी जांचती नज़रों में बला की संजीदगी थी। शाहनवाज ने फिर से गहरा सांस लिया। यतीम थे वली सर, जब सरदार बाबा ने उन्हें गोद लिया, और अब बस, इसके बाद कोई सवाल नहीं। उसने तंबीह करके सामने रखी फाइल खोली, मगर मोहसिन के सवालात अभी खत्म नहीं हुए थे। लेकिन यहाँ गांव में तो कोई यतीम खाना नहीं है। बिन बाप के बच्चों को खानदान वाले अपनी जिम्मेदारी पर संभालते हैं। वली सर के कोई रिश्तेदार नहीं है क्या? नहीं, उनका कोई रिश्तेदार नहीं है। फिर वो सरदार बाबा को मिले कहाँ से? उसके सवाल अब शाहनवाज को जिच कर रहे थे। उसने लब भींच कर उसे देखा तो वो यकदम सीधा हुआ। ओके, जाता हूँ, मैं चला जाता हूँ, और मैं किसी किस्म की कोई खोज भी नहीं करूँगा, तुम कर भी नहीं सकते। उसके मुस्कुरा कर कहने पर वो नासमझी से उसे देखने लगा। मतलब ये कि वली सर के बहुत से ताल्लुकात हैं, और वो ताल्लुकात हरगिज़ भी मजाक नहीं है। तुम जिसको भी अप्रोच करोगे तो जवाब तुम्हें बाद में, और वली सर को खबर पहले मिलेगी। क्या तुम्हें ये मंजूर है? उसकी ऐसी मुस्कुराहट पर मोहसिन तिल मिलाता हुआ बाहर निकला तो शाहनवाज की मुस्कुराहट सिमटी। इस बात से तो उसे भी खौफ आता था कि अगर कभी कोई वली की खोज पर निकला और उसके माजी को खंगालने में कामयाब हो गया तो फिर वली का रद्द अमल क्या होगा। उफ, वो सोचना भी नहीं चाहता था इस बारे में। उसे वली के हर रद्द अमल से खौफ आता था। 2 दिन पर लगाकर गुजर गए और वली ना आया। अब तो बीजान का सब्र तमाम हो गया था, मगर वो कुछ नहीं कर सकती थी। घर में हस्बे मामूल ढोलक रखी गई थी, और ये ढोलक बसद इसरार निगार बेगम ने रखवाई थी, क्योंकि बीजान का दिल तो वली की वजह से इंतहाई परेशान हो रहा था। उनका जी अंदर ही अंदर घबरा रहा था, डर रहा था, मगर निगार बेगम को वो वली का कहकर टाल नहीं सकती थी। उनकी और ख़ानदान की हर औरत की नज़र में वली कल भी गंद का ढेर था, और आज भी। तो किसी भी किस्म के इनकार किए बगैर उन्होंने ढोलक रख ली थी, मगर अब उनका दिल मुस्तरिब था, बहुत ज़्यादा। लड़कियां ढोलक को दरमियान में रखे उसके गिर्द हल्का बनाए बैठी थीं।
अरे ज़मानी, अमल कहाँ है? कल तो छुट्टी भी है, पर्चा भी कोई नहीं, फिर कमरे में घुसी बैठी क्या कर रही है वो? अर्जुमन ने चेहरा जरा तिरछा करके पीछे खड़ी बीजान को देखकर कहा। वो बेचैनी से दाखिली दरवाजे के आगे टहल रही थी, दिल के हाथों मजबूर होकर, शायद कि वो आ जाए। जी भाभी, बस थक गई है, आज का पर्चा कह रही थी कि बहुत मुश्किल था। आप बैठे, मैं देखती हूँ उसे। वो ऊपर की जानिब बने उसके कमरे की तरफ बढ़ने लगी तो नाजिया ने बेख्तियार उन्हें रोक दिया। मैं लेकर आती हूँ चची उसे, आप रुकें यहीं। वो जर्द लिबास में बड़ी बड़ी बालियां पहने चमकीला सा मेकअप किए हुए थी। बी जान ने मुस्क और सोफे पर खवातीन के साथ आन बैठी। ढोलक की आवाज़ सारी हवेली में गूंज रही थी। नाजिया ने उसके कमरे का दरवाज़ा खोला तो वो नज़र ना आई, शायद नहा कर निकली थी, इसलिए उसके हल्के गीले बाल पुश्त पर पड़े थे। गहरे सब्ज रंग के लिबास में उसका चेहरा दमक रहा था। गहरे रंग उस पर हमेशा बहुत जचते थे। तुम क्यों कमरे में घुसी बैठी हो? हाँ, नीचे सब किसके लिए आए हैं? उसने उसके सामने सिंगार मेज पर टिकते हुए कहा तो वो फीका सा मुस्कुराकर बालों में ब्रश फेरने लगी। अभी कुछ देर पहले ही तो उठी हूँ सोकर, बहुत थक गई थी आज, क्योंकि रात भी ठीक से नींद नहीं आई थी मुझे, और सुबह पेपर के लिए भी उठना था। उसका चेहरा सुता हुआ लग रहा था और मुस्कुराहट फीकी। ये अमल नहीं थी। परेशान हो क्या किसी बात पर? नाजिया ने बगौर उसके चेहरे के तासुरात देखे तो उसका बालों में चलता हाथ धीमा पड़ा, मगर फिर अगले लम्हे वो संभल कर मुस्कुराई। पेपर्स में ऐसी ही हो जाती हूँ मैं नाजिया, अजीब डिप्रेसिंग से दिन और रात होते हैं ना, और मुकम्मल आराम भी नहीं होता, तो बस इसीलिए। बाकी तो अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक है। उसने बाल सुलझाकर पीछे कमर पर डाले। ढेर सारे रेशमी बाल कमर पर फैल से गए थे। नाजिया ने उसके बालों को देखा। उसके अपने बाल कभी इतने लंबे नहीं हुए थे। इतनी रात में नहाई हो? मौसम देखा है तुमने कितना सर्द है, फिर कहती हो जुकाम हो गया है। अपनी हरकतों से बाज ना आना तुम। वो अब उठकर खुद को बड़े से आईने में देखती अपना मेकअप दुरुस्त कर रही थी। अमल के दिल में हूक सी उठी, जाने वो इन सर्द रातों में कहाँ रहा होगा और अब कहाँ होगा। अरे नहीं, सही है मौसम, सारा दिन तो मिल नहीं रहा था टाइम नहाने का। अच्छा, बीजान को ना बताना कि मैं नहाई हूँ, बहुत डांटती हैं वो मुझे। उसने बहुत हद तक खुश्क हो चुके बालों को यूं ही कमर पर खुला छोड़ा और सब्ज दुपट्टा शानों पर फैलाती मुड़ी। कुछ ज़रा सा तैयार ही हो जाओ, लिपस्टिक ही लगा लो। शादियाँ तुम्हारे भाई की हैं, खुशियाँ हैं तुम्हारे घर की, और मेरी तैयारी देखो, तुमसे ज़्यादा मैं उनकी बहन लग रही हूँ। वो उसकी बात पर हंसी। तो लगा लो लिपस्टिक, लो लगा लो लिपस्टिक। उसने उसके सिंगार मेज से एक लिपस्टिक उठाई, उसका ढक्कन खोलकर खुली पिंक लिपस्टिक उसके करीब की तो उसने चेहरा पीछे किया। नाजिया, मेरा दिल नहीं चाह रहा, दफ़ा हो जाओ अमल। उसने आगे बढ़कर अपने होंठों से लिपस्टिक गहरी की। अमल उसके पीछे खड़ी आईने में उसे देखकर अपना दुपट्टा दुरुस्त कर रही थी। वो शिफॉन का दुपट्टा था, इसीलिए बार बार ढलक जाता था। अब चलो भी, उसने नाजिया की तैयारियां देखकर बेजारी से कहा तो वो ढिठाई से हंसती हुई उसके साथ कमरे से बाहर निकल आई। नीचे आकर उसने सबको सलाम किया। लड़कियों के साथ बैठकर कुछ ऊट पटांग से गानों पर दो चार तालियां भी पीटी और फिर किचन की जानिब चली आई। उसका दिल किसी भी चीज़ में नहीं लग रहा था और अब वाकई उसे वली पर गुस्सा आ रहा था। उसे सच में उस पर गुस्सा आ रहा था, मगर वो यकदम चौंकी। उसने नाजिया की तैयारियां देखकर बेजारी से कहा। कोई आदत सी थी जो उसे वापस आ रही थी, जो वापस आ रही थी। उसे याद था वो बचपन में उस पर बहुत गुस्सा किया करती थी। उसे हमेशा दूसरों की बातें खामोशी से सुनने पर डांटा करती थी। उसके लिए अपनी कज़न से लड़ा करती थी। मगर अब उसने गहरा सांस लिया। दरमियान में खड़े उस 4 साल के अरसे ने उसे और वली को दो पहाड़ों पर ला खड़ा किया था, जहाँ ना अब वो पहले जैसी रही थी और ना वली। और ये वली, उसे नए सिरे से उस पर गुस्सा आने लगा था। आखिर ये कौन सी बचकाना हरकत है, यूं इस तरह घर से गायब हो जाना। कोई भला छोटा बच्चा है वो, क्या नहीं जानता कि बीजान और आगा जान और वो उसके बगैर नहीं रह सकते थे। उसने गहरा सांस लेकर अंदर उभरते गुस्से को कम किया, मगर बेबसी से उसे और गुस्सा आ रहा था। उसी पल नाजिया ने किचन में झांका तो उसे स्लीप पर खड़े पाया। कमरे से निकली तो किचन में घुस गई। हुआ क्या है तुम्हें? वो उसे देखती कह रही थी। अमल ने गहरा सांस लेकर मुस्कुराने की कोशिश की। उसे अब नाजिया की मौजूदगी से उलझन हो रही थी। उसे वो लोग पसंद नहीं थे जो बिला वजह सर पर सवार रहते थे।
مگر پھر بھی اس نے ناجیہ کا ہاتھ پکڑا اور مزید اس کے کسی بھی سوال سے بچنے کے لیے اس کے ساتھ کچن سے آ کر لاؤنج میں بیٹھ گئی۔ اس کے آتے ہی نگار بیگم اور ارجمن نے ذو معنی سے تاثرات کا تبادلہ کیا، جسے امل نے بھی محسوس کیا تھا۔ کچھ عجیب تھا یا اسے عجیب لگ رہا تھا، وہ سمجھ نہیں سکی۔ نوراں چائے لائی تو سب چائے سے لطف اندوز ہوتے، کوئی پرانا گیت گانے لگے۔ اسے وہ یاد نہیں تھا، سو اپنی چائے لیے مسکرا کر سب کو دیکھے گئی۔ اسی پل ولی داخلی دروازے سے اندر داخل ہوا اور کسی کو بھی اپنی جانب متوجہ کیے بغیر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ اس کا کمرہ لاؤنج کی دائیں طرف ایک جانب بنا ہوا تھا، جبکہ خواتین لاؤنج کے بائیں طرف بیٹھی تھی اور ان سب کے رخ مخالف سمت میں تھے۔ کسی نے نہیں دیکھا تھا اسے، بی جان نے بھی نہیں، مگر امل سامنے کے صوفے پر بیٹھی تھی جس کا رخ اس کے کمرے کی جانب ہی تھا۔ اسے دیکھ کر وہ پل بھر کے لیے ساکت ہوئی تھی، جو اب کمرے کا دروازہ کھولے اندر جا رہا تھا۔ اس نے وہی نسواری لباس پہن رکھا تھا جو آخری ملاقات پر امل نے دیکھا تھا۔ وہ بہت لمبے سفر سے آیا ہوا تھا، لگتا تھا کہ تھکا ماندہ ہے، بے بس۔ اس نے جلدی سے مسکرا کر خود کو نارمل کیا اور سب کے ساتھ مسکرانے لگی۔ ولی کو دیکھ کر اسے قرار سا آیا تھا، سکون میں آ گیا تھا اس کا ہمکتا دل، مگر اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا کہ وہ اس پر غصہ نہیں تھی۔ وہ اس پر غصہ تھی، اور وہ بھی شدید قسم کا۔ یکدم اسے اپنی خفگی یاد آئی تو اس کے آنے کی خوشی پر غصہ غالب آنے لگا۔ رات کو پیپرز نے نہیں، اسے ولی نے جگایا تھا۔ بھلا کوئی ایسے کرتا ہے کسی کے ساتھ، اور خاص کر اس کے ساتھ جس کے پیپرز ہو رہے ہوں؟ اسے ایک ایک کر کے سارے بدلے یاد آ رہے تھے، مگر لاؤنج میں روشن زرد کمکموں میں اس کا کھلتا مسکراتا چہرہ اب کے دمک رہا تھا، اور وہ جانتی تھی کہ وہ بنا کسی سنگھار کے بھی دھلے دھلائے چہرے میں ہی حسین لگ رہی ہے۔ ولی نے تھکا سر صوفے کی پشت سے ٹکایا اور پھر یوں ہی آنکھیں موندے لیٹا رہا۔ کچھ دیر بعد بالوں میں ہاتھ پھیرتا اٹھا اور واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے 3 دن سے یہی کپڑے پہن رکھے تھے اور اب ان سے دھول کی عجیب سی ہمک اٹھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد فریش ہوتا وہ سرمئی سلوار قمیض میں ملبوس باہر نکلا تو اس کے گیلے بال ماتھے پر پڑے تھے۔ نہانے کے بعد جیسے صدیوں کا بوجھ ہٹا تھا اس کے اوپر سے۔ خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرتا وہ تولیے سے بالوں کو رگڑ رہا تھا۔ جب اس کے کمرے کا دروازہ بجا، اس نے ہاتھ روکا۔ آ جائیں۔ اس کے کہنے پر سب سا سراپا اسے دکھائی دیا۔ وہ بہت احتیاط سے اس کے کمرے میں داخل ہوئی تھی اور پھر اپنے پیچھے اس نے دروازہ بھی بہت آہستہ سے بند کیا۔ وہ سبز جوڑے والی لڑکی کو گنگ سا دیکھ رہا تھا۔ سبز رنگ میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کی جلتی روح کو قرار آیا، مگر پھر اسے اپنے کمرے میں دیکھ کر اسے تشویش ہوئی۔ بی بی آپ یہاں کوئی بات مت کریں ولی، میں بہت زیادہ غصے میں ہوں آج۔ ایک پل کو اسے لگا وہ پرانی امل کو دیکھ رہا ہے۔ اس پر غصہ ہوتی، چھوٹی سی ناک سکیڑتی امل کو۔ کہاں تھے آپ 3 دن سے ولی؟ 3 دن؟ آپ کو اندازہ بھی ہے کہ کتنے پریشان تھے ہم سب، کتنا ڈسٹرب ہو گیا تھا سب کچھ؟ ہم فون کر رہے تھے آپ کو اندازہ بھی ہے کتنے پریشان تھے ہم سب، کتنا ڈسٹرب ہو گیا تھا سب کچھ؟ ہم فون کر رہے تھے آپ کو، مگر آپ کا فون بند تھا، نہ کوئی عطا نہ پتہ، کچھ نہیں، کوئی خیر خیریت نہیں، کوئی پیغام نہیں۔ جانتے ہیں دل میں کیسے کیسے خیالات آ رہے تھے، 100 طرح کے خیالات ڈس رہے تھے ہمیں۔ یہ فون کس لیے ہے؟ یہ کس لیے ایجاد ہوا ہے؟ یہ سجانے کے لیے؟ اس لیے ایجاد کیا گیا ہے تاکہ انسان اپنی خیر خیریت گھر والوں کو بتا سکے، رابطہ قائم رکھ سکے، اور آپ محترم تو موبائل بند کر کے بیٹھے ہوئے تھے۔ بھلا یہ طریقہ ہوتا ہے کوئی؟ وہ ایک ہی سانس میں بے دریغ بولے گئی۔ وہ کتنا پریشان ہوئی تھی اس کے لیے۔ اس کا دل ہر آن ہر سو ہر طرح کے وسوسوں کا شکار تھا، اور یہ جناب اسے اس پر صحیح والا غصہ چڑھا۔ مگر بی بی میں نے شاہ نواز کو کہا تھا کہ میں 2-3 دن بعد آؤں گا۔ اس کے معصوم سے جواب پر امل کے کانوں میں دھواں نکلنے لگا۔ اچھا، اور ہم کیوں یقین کرنے لگے اس پرائے آدمی پر؟ ہمیں بتانے کی بجائے اسے فون کر کے کہہ دیا آپ نے، اور مزے سے غائب ہو گئے۔ ادھر بی جان نے دروازے کے آگے ٹہل ٹہل کر پیر شل کر لیے تھے اپنے۔ آغا جان الگ ساری رات جاگتے رہے، اور میں، خدایا میرا تو کسی کو خیال ہی نہیں۔ میرا پیپر سارا خراب ہوا ہے، اور وجہ صرف اور صرف آپ ہیں ولی۔ تب دماتے سرخ چہرے کے ساتھ بولتی وہ کوئی امر ہوئی شہزادی لگتی تھی جو اپنے غلام پر برس رہی تھی۔ اس کی شہد آنکھوں میں بلا کی ناراضگی تھی اور فکر بھی۔ ولی ان نگاہوں سے پگھلنے لگا تھا۔ وہ ان سب کا عادی نہیں ہونا چاہتا تھا، کبھی نہیں، مگر وہ کیا کرتا؟
کوئی بہت جاندار کشش تھی جو اسے عمل کی جانب کھینچتی تھی۔ وہ خود کو روک نہیں پا رہا تھا۔ چند پل اسے سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا کہنا چاہیے۔ یہ تو طے ہے کہ آپ صرف تبھی بولیں گی جب آپ کو غصہ آئے گا، اس نے آہستہ سے کہا تو عمل چند پل کچھ بول ہی نہ سکی۔ خیر، آپ کی سب باتیں ٹھیک ہیں بی بی، مگر ایک بات میری بھی سمجھ میں نہیں آئی۔ اس کی ناسمجھی پر عمل نے اسے دیکھا۔ خفا وہ اب بھی تھی اس سے، اور جس حق سے وہ خفا ہو رہی تھی نا، ولی کو بہت کچھ بگڑتا نظر آ رہا تھا۔ کیا یہ میری غیر موجودگی سے آپ کا پیپر کیوں متاثر ہوا؟ اوف! عمل نے اس کی مسکراہٹ دباتے استفسار پر کھول کر اسے دیکھا۔ کیونکہ میں ساری رات، وہ بولتے بولتے بے اختیار رکی۔ ولی نے آنکھیں سکیڑ کر اس کا چہرہ دیکھا۔ کیونکہ ساری رات آپ کیا؟ میں ٹھیک سے نہیں سو پائی، جی کڑا کر کے کہا۔ کیوں؟ اب کہ اس کے چہرے پر واضح ناسمجھی تھی۔ عمل نے خود کو مزید طیش میں آنے سے روکا تھا، کیونکہ بی جان اور آغا جان آپ کی وجہ سے پریشان تھے، اور مجھ سے ان کی پریشانی دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ اس لیے آپ کی وجہ سے میری رات کی نیند ڈسٹرب ہوئی، اور پھر صبح صبح پیپر بھی۔ اسے اس کے پیپر پر واقعتاً افسوس ہوا۔ اس کی پیشانی پر گرے بال اب ہلکے ہلکے سوکھنے لگے تھے، مگر وہ بکھرے بالوں سے بے نیاز کھڑا اس کی تفتیش کا جواب دے رہا تھا۔ عمل نے بے ساختہ اس سے نظر چڑھائی۔ کہاں رہے آپ 3 دن؟ سنبھل کر پوچھا تو اس نے ہاتھ میں پکڑا تولیا بیڈ پر ڈالا۔ بس یہیں سڑکوں پر تھا۔ سڑکوں پر؟ وہ بھچنکی رہ گئی۔ ٹھنڈ دیکھی ہے باہر کتنی ہو رہی ہے، اور آپ انتہائی سمجھداری کے ساتھ سرد راتوں میں سڑکوں پر تھے۔ ولی یعنی اب آپ کو یہ بھی سمجھانا پڑے گا جیسے چھوٹے بچوں کو سمجھاتے ہیں۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ کیوں اس طرح کر کے ہمیں تکلیف دے رہے ہیں آپ؟ اتنے ارزاں نہیں ہیں، آپ کو اندازہ بھی نہیں کہ آپ اس گھر میں بستے کتنے لوگوں کی زندگیوں سے وابستہ ہیں۔ کچھ نہیں پتہ آپ کو۔ اس کی آخری بات پر ولی نے چہرہ اٹھایا۔ کتنے لوگوں سے وابستہ ہوں میں؟ یہ سوال اس نے بہت زخمی دل سے کیا تھا۔ اس کی جگمگاتی آنکھوں میں دیکھ کر عمل کا دل تیزی سے دھڑکا۔ نسواری آنکھیں اس پر جمائے وہ اس سے پوچھ رہا تھا۔ بی جان، آغا جان اور میں، ہم سب سے وابستہ ہیں آپ۔ ہم سب کی زندگیاں ادھوری ہیں آپ کے بغیر۔ ان 3 دنوں کی غیر موجودگی، یہ 3 دنوں کی غیر موجودگی گواہ ہے کہ نہ بی جان چین سے سوئی اور نہ آغا جان۔ اب بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی آپ کا نہیں، کوئی آپ کی فکر نہیں کرتا، کوئی آپ سے تعلق نہیں رکھنا چاہتا، تو ولی پھر آپ کو کسی کی بھی ضرورت نہیں۔ جو ہو گیا تھا بس ہو گیا، کہانی ختم۔ سب بہت تکلیف دہ تھا، مانتی ہوں میں، آپ کے لیے کچھ بھی آسان نہیں تھا، مگر ولی، وہ چند قدم چل کر قریب آئی۔ اب بس، اب بہت اذیت دے لی آپ نے خود کو، اب بہت ہو گیا ولی، اب بس کر دیں آپ۔ کب تک ناکردہ گناہوں کی سزا کاٹتے رہیں گے آپ؟ آخر کب تک آخر؟ آپ ان تلخ یادوں کو یاد کر کر کے خود کو عذاب میں ڈالیں گے؟ کیا اس کہانی کا کوئی اختتام نہیں ہے؟ کوئی تو اختتام ہوگا ولی، کہیں تو دروازہ ہوگا۔ خدا را بند کر دیں اس دروازے کو بھی خود پر۔ آپ مان کیوں نہیں لیتے کہ بے قصور ہیں آپ؟ اس کی آنکھیں بولتے بولتے نم ہوئی، اور ولی کی سنتے سنتے اس کی جلتی روح پر کوئی نرم سی بارش برس رہی تھی، اور وہ بارش عمل کے الفاظ تھے جن میں کھڑا وہ بھیگ رہا تھا۔ ساری دنیا اسے قصوروار کہتی تھی، اس کے ماں باپ کے کیے کی سزا اسے سناتی تھی، مگر عمل اتنی ہی درشتی سے ان ساری خرافات پر لعنت بھیج رہی تھی، اور ولی کو اس طرح اس کا پرواہ کرنا بہت مہنگا پڑتا تھا۔ معافی چاہتا ہوں، آپ سب کی تکلیف کا باعث بنا، اس نے اداسی سے مسکرا کر کہا تو عمل کے دل کو کچھ ہوا۔ اس کا دل ولی کے لیے بے تاب ہونے لگا۔ آپ اپنا جب تک خیال نہیں رکھیں گے کوئی معافی قبول نہیں۔ وہ اس کے یوں گھیرنے پر ہنسا تھا۔ میں وعدہ نہیں کرتا، ہاں کوشش ضرور کر سکتا ہوں، لیکن مجھے تو وعدہ ہی چاہیے۔ بہت مان سے کہتی وہ اسے آزمائش میں ڈال رہی تھی۔ اس کا دل ڈول سا گیا۔ اوکے، اس نے ہاتھ اٹھائے۔ میں وعدہ کرتا ہوں۔ ایسے نہیں، میرے پیچھے دہرائیں کہ میں وعدہ کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ اسے دیکھنے لگی تو وہ جلدی سے بولا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ کبھی بھی خود کے ساتھ لاپرواہی نہیں کروں گا۔ اس کے کہنے پر اس نے دہرایا، اور عمل بی بی کی، اب کہ وہ مسکرائی تھی تو ولی نے اسے ناسمجھی سے دیکھا، اور عمل بی بی کی، دھیرے سے دہرایا، ہر بات مانوں گا۔ وہ پوری طرح کھل کر مسکرائی۔ کاش کہ ولی اسے اپنا دل کھول کر دکھا سکتا کہ وہ تو پہلے ہی اس کی کسی بات سے انکار نہیں کر سکتا تھا۔ ہر بات مانوں گا۔ اس کے دل پر لگے زخم پانی بن کر بہنے لگے۔ وہ اس کی محبت سے پانی پانی ہونے لگا تھا۔
آپ اچھے بچے ہیں، بس کسی کو آپ کو صحیح طرح سے ڈیل کرنا نہیں آتا۔ مجھے لوگ آ کر کہتے ہیں کہ یہ اتنا کرخ سا بندہ کون ہے آخر؟ کیا اسے مسکرانا نہیں آتا؟ اس کا چہرہ کیوں ہر دم اتنا سپاٹ رہتا ہے؟ تو جانتے ہیں میں انہیں کیا کہتی ہوں؟ وہ جو ساکت ہوا اس کی بات سن رہا تھا۔ آخری استفسار پر میکانکی انداز میں سر ہلایا تو عمل اداسی سے مسکرائی۔ لان میں کھلتی کھڑکی کا پٹوا تھا اور اسے اندر آتی گرتی ہوا جالی دار پردے کو پھڑ پھڑا رہی تھی۔ میں ان سے کہتی ہوں کہ اس بندے نے بہت کوشش کی تھی مسکرا کر زندگی گزارنے کی، مگر اس کی نگاہ نے جالی دار پردے سے ولی تک کا سفر طے کیا، مگر کسی نے اسے مسکراتا ہوا رہنے ہی نہیں دیا۔ وہ چند لمحے اسے دیکھے گیا۔ اس کی نگاہوں میں حیرت تھی، بے پناہ حیرت۔ مگر میں تو واقعی ایسا ہوں جیسا لوگ کہتے ہیں۔ اس نے شانے اچکاتے ہوئے مسکرا کر کہا تو عمل کے چہرے پر تلخی بکھری۔ آپ ایسے نہیں ہیں ولی، آپ کو ایسا بننا پڑا ہے۔ آپ سخت نہیں تھے، آپ کو ہونا پڑا۔ اس جگہ سانس لینے کے لیے آپ کو ایسا کرنا ہی تھا، مگر میں نے بہت دفعہ اس خول کو چٹکتے دیکھا ہے۔ میں نے بارہا اس چٹان میں دراڑیں محسوس کی ہیں۔ آپ کی نوازش ہے بی بی، لیکن جہاں تک مجھے لگتا ہے ان لوگوں کا تبصرہ بالکل جائز ہے۔ وہ غلط نہیں کہتے، میں ایسا ہی ہوں، اتنا ہی کرخت۔ تو پھر ایک بات بتائیں آپ۔ عمل نے دلچسپی سے اسے دیکھا۔ وہ اب تک بالوں کو ہاتھ سے پیچھے کر رہا تھا۔ آپ کبھی میرے ساتھ سختی کیوں نہیں برت؟ اس کا بالوں میں چلتا ہاتھ رکا تھا۔ چہرہ جو اس نے شیشے کی جانب موڑ رکھا تھا اس کی طرف گھمایا۔ ایسا نہیں ہے، بس آپ نے کبھی کوئی ایسی بات ہی نہیں کی جس پر میں سختی سے پیش آتا۔ آپ کا رویہ، آپ کا طریقہ کار، آپ کا انداز بالکل بھی نازیبا نہیں۔ اس میں کچھ بھی ایسا نہیں جس پر میں آپ کے ساتھ رکھائی سے پیش آؤں۔ اس نے بہت سبھاؤ کے ساتھ بڑے آرام سے اس کی غلط فہمی دور کی، مگر عمل کو تو گویا جھٹکا لگا۔ کیا وہ اس کے لیے سب جیسی تھی؟ ابھی تک جو اس نے اس کے ساتھ نرم رویہ رکھا تھا، تو کیا وجہ یہ تھی کہ اس نے کبھی ولی کو موقع نہیں دیا سختی کا؟ کیا بس یہی ایک وجہ تھی؟ تو اگر میں آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش نہ آئی تو کیا کریں گے آپ؟ اس نے شہد رنگ آنکھیں پوری طرح کھول رکھی تھی۔ تو میں آپ کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک کروں گا جیسا ہر ایک کے ساتھ کرتا ہوں۔ جواباً اس نے بہت سنجیدگی سے کہا تو عمل کا سارا مان قدموں میں ڈھہ گیا۔ کیا وہ اکیلی اس سفر پر چل نکلی تھی؟ کیا ولی کو اس سے محبت نہیں تھی؟ کیا واقعی وہ تو اسے قصوروار بھی نہیں ٹھہرا سکتی تھی، کیونکہ اس نے تو کبھی ایسا اظہار ہی نہیں کیا تھا۔ اس کے اندر بہت سے آنسو ایک ساتھ گرے۔ مجھے لگا تھا کہ میں آپ کے لیے خاص ہوں۔ اس نے ڈبڈبائی آنکھوں سے اسے دیکھا تھا اور وہ اس کی ناسمجھی پر کندھے جھٹک کر مسکرا دیا۔ غلط فہمی ہے آپ کی۔ میں معافی چاہتا ہوں اگر میرے کسی بھی عمل سے آپ کو اس غلط فہمی کا شکار ہوئی ہیں آپ۔ اگر میرے کسی بھی عمل سے آپ اس قسم کی غلط فہمی کا شکار ہوئی ہیں۔ لیکن جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے میں نے کبھی آپ کو ایسا کوئی تاثر نہیں دیا۔ اس کی بہت آرام دہ وضاحت پر عمل کو اپنے سر پر چھت گھومتی محسوس ہوئی۔ تو کیا اب تک وہ صرف غلط فہمی کا شکار تھی؟ اوہ خدایا! آپ اپنے رونے کا شوق یہاں سے باہر جا کر پورا کر سکتی ہیں۔ میں پہلے ہی تھکا ہوا ہوں، آرام کرنا چاہتا ہوں۔ اور اب کے اس کے چہرے پر مسکراہٹ کی ایک رمق بھی نہیں تھی۔ عمل کی ڈبڈبائی آنکھوں کو بیزاری سے دیکھ کر کہتا وہ ایک دم بہت سے دکھ دے گیا تھا اسے۔ اس نے بے دردی سے بھیگی آنکھیں رگڑیں اور لب سختی سے بھینچ کر اس کے وجیح چہرے کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، اب میں بھی آپ کے ساتھ ویسے ہی پیش آؤں گی جیسے مجھے آنا چاہیے، کیونکہ آپ تو ہیں ہی ایسے، اتنے ہی بے رحم اور پتھر۔ تو رہیں اس زندان میں ساری زندگی اور بھاڑ میں جائیں آپ۔ یکدم طیش میں آ کر وہ مڑی اور ٹھا کر کے دروازے کے ساتھ کمرے کا دروازہ بند کرتی باہر کی جانب بڑھ گئی۔ ولی نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا۔ کھلی کھڑکی کے اس پار کان لگائے سنتی ناجیہ نے مسکراتے ہوئے کھڑکی کی دیوار سے سر ہٹایا اور اندر حویلی کی جانب بڑھی۔ ولی نے آگے بڑھ کر کھڑکی کے پٹ بند کیے اور پھر دور جاتی سامیہ کو شیشے میں دیکھا۔ قطرہ قطرہ پگھلتی رات اب حویلی پر گر کر سرکنے لگی تھی۔